नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। सबसे पहले मैं शेखुल मशाइख वली कामिल हज़रत अक़दस हज़रत मौलाना मोहम्मद शाह साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया, उनका दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ कि हज़रत ने इस नाचीज़ के फ़ोन पर फ़ौरन वक्त इनायत फरमा दिया। मैं जुमे के अंदर हज़रत का तारुफ़ करा चुका हूँ कि हज़रत वो हस्ती हैं कि जो इस वक्त सिलसिला नक्शबंदिया के मुल्की नहीं आलमी सतह के अल्हम्दुलिल्लाह चंद गिने चुनी शख्सियात में से हैं कि जिन्हें नक्शबंदिया सिलसिले के रूए रुआं कहा जा सकता है। तुर्की में देख लें, इराक़ में देख लें, शाम में देख लें, लबनान में देख लें, जहाँ जहाँ अहलुल्लाह नक्शबंदिया के मौजूद हैं, या तो अक्सर हज़रत के मुजाज हैं या फिर हज़रत की तरफ से उनको इजाज़त है या हज़रत को उन्होंने इजाज़त दी है। अभी इराक़ में शेख मोहम्मद अब्बास हज़रत ने बतलाया कि उनकी इतनी बुलंद निस्बत है कि 4 निस्बतें जो हमारे सिलसिला नक्शबंदिया में यहाँ हमारे बड़े सगीर में तकरीबन 10 वास्ते हैं, उनके पास 4 वास्तों के साथ ये निस्बत उन्हें मुयस्सर है। और उन्होंने हज़रत दामत बरकातुहुमुल आलिया को इराक़ बुलाकर अपना जानशी मुकर्रर फरमाया और फरमाया कि मैं 40 साल से मैं मुंतज़िर था कि मैं किसी को जानशी मुकर्रर करूं, लेकिन कहीं भी शरह सदर नहीं हो रहा था। ख्वाब में 2 मरतबा जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया कि आप मिस्कीनपुर शरीफ में हज़रत का नाम दिया कि उनको जानशी मुकर्रर करें। तभी कुछ महीने पहले ही हज़रत इन मुल्कों का दौरा करके आए हैं वहाँ नक्शबंदिया सिलसिले की, कि अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत के दर्जनों मुजाज भी हैं और हज़रत को वहाँ से इजाज़त भी मिली हैं। तो ये इतनी बड़ी सआदत है हमारे लिए। और साहिवाल में हज़रत की पहली मरतबा आमद है बाकायदा। अगर सिंध में जाकर देखें तो मेरा ख़्याल में कोई इलाका ऐसा नहीं होगा जहाँ हज़रत के हज़ारों मुरीदीन ना हों। तो बिला मुबालगा ये हज़रत दामत बरकातुहुमुल आलिया के साथ साथ जो मिस्कीनपुर शरीफ, जो हमारे पाकिस्तान की जगहों में से बुज़ुर्ग जगह है, मिस्कीनपुर शरीफ ये बुज़ुर्गों की जगह, ये उसका फैज़ है। और हज़रत उन अकाबिर की निशानियों में से भी हैं। ख्वाजा फज़ल अली कुरैशी रहमहुल्लाह ताला सिलसिला नक्शबंदिया के सादात में से हैं। तो ये मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि हज़रत ने हमारी दावत पर जो कदम रंजा फरमाया। और मैं आप सब का भी दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ कि आप भी इस गर्मी में वक्त निकाल कर आए और इस ज़माने में ऐसी दीनी महफ़िल में शरीक होना और फिर उसमें बैठना, ये तो इतना प्रोपेगेंडा है। लोग ये समझते हैं कि इस ज़माने में बस ये ऐसे ही सिलसिले हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज पता चलता है। देखिए मेरा जगह तो कम पड़ गई है, अहले इस्लाम तमाम जिनके दिलों में कलिमा है खींचे चले आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला सबको ज़िया खैर अता फरमाए, जितने साथी तशरीफ़ लाए हैं। बस मैं शुक्रगुजार के लिए ही खड़ा हुआ था। असल मलफूज़ात आप हज़रत के समाअत फरमाएँगे। असल में हज़रत ही से आगाज़ कराना चाहता था कि यहाँ आज जो ये तकरीब है इसका उन्वान है, एक तो ये तक़सीम इनामात था जो समर कैंप के बच्चे यहाँ जिन्होंने 40 दिन तालीम हासिल की, हज़रत के हाथ से उनको इनाम मिले। और दूसरा आपके इस जामिअतुल हसन में इसी हाल में दर्जा हिफ्ज़ व नाज़रा का आगाज़ किया जा रहा है, मगर रवायती तरीके पर नहीं, रवायती तरीके से हटकर गैर रवायती तरीके पर हिफ्ज़ व नाज़रा का आगाज़ किया जा रहा है, जिसका टाइम टेबल होगा सुबह 7 से असर तक। गैर रहायशी होगा, यहाँ उन बच्चों की रहायश नहीं होगी। उनके लिए उस्ताद आपने देखा कि वो एक सिर्फ सादा हाफिज़ कारी नहीं, हाफिज़ कारी, आलिम और मुफ्ती तखस्सुस किए हुए उनको उस्ताद मुकर्रर किया, इसलिए कि उमूमन ये दरसगाहें अफराद नहीं पैदा किया करती, असातिज़ा अफराद पैदा किया करते हैं।
جتنا ماہر استاذ ہوگا، جتنا منجا ہوا استاذ ہوگا، جتنا قابل استاد ہوگا، اس کا شاگرد اتنا ہی قابل ہوگا۔ اگر ہم یہ ساری باقی تعمیر بہت اچھی اور ماحول بہت اچھا دے دیں، اگر اندر استاد اچھا نہ ہو تو یاد رکھیں ہمارے بچے وہ اچھی تعلیم ان کو حاصل نہیں ہو سکتی، ان کی اچھی تربیت نہیں ہو سکتی۔ تو ایک یہ بھی کیا کہ یہاں ایک اچھے استاد کا نظم کیا، اور پھر انشاءاللہ اسی ماحول میں یہ قرآن حال ہی کی نیت سے بنا۔ صرف 18 بچے منتخب کیے جائیں گے جن کی عمر 8 سال سے 12 سال کے درمیان ہو۔ اور تیسری اس کی خصوصیت یہ ہوگی کہ ہم نے ایک ماہر ٹیچر کا بھی نظم کیا ہے، جو عالم مفتی ہونے کے ساتھ ساتھ اس نے عصری اداروں سے B.Ed اس کی بھی ڈگری ان کے پاس ہے۔ ہمارے ان بچوں کو 3 کے بعد کے ہوں گے 4 5، انشاءاللہ ان کو اسکول بھی یہاں 1.5 گھنٹہ ساتھ پڑھائیں گے، تاکہ ہمارا بچہ 3 سال کا دورانیہ ہوگا، جب حفظ کر کے یہاں سے نکلے تو اس وقت اس کی پرائمری بھی مکمل ہو، آگے چل کر وہ 6 میں بیٹھ سکے، اور اس کے اندر اتنی صلاحیت ہو کہ وہ 6 کی بچوں کو اللہ کی توفیق سے، ہمیں اللہ کی ذات سے امید ہے، ہم یہ دیکھ کر بھی آئے ہیں کراچی کے اداروں میں کہ جو بچہ یہاں سے نکلے گا ان کی صلاحیت ان بچوں سے زیادہ ہوگی۔ اور یہ بھی مشورے میں ہے کہ ہم ان کو O لیول کے ساتھ یہ چیزیں کروائیں، اس پہ مشورہ ہو رہا ہے۔ تو انشاءاللہ العزیز وہ 18 بچے، اور ان فیس کے ساتھ ہوگا، فری نہیں ہوگا۔ جن کے بچے آئیں تو ان کے ساتھ ان سے مناسب فیس، داخلہ فیس بھی ہوگی۔ ابھی مشورے میں آیا کہ تقریباً 4000 فیس انشاءاللہ فی بچہ ہوگی، اور وہ کمائی کے لیے نہیں، انہی بچوں پر صرف کرنے کے لیے ہوگی، کہ ان بچوں کی ہر اعتبار سے جو ضروریات ہیں وہ دیکھی جائیں، اور عصر کے بعد بچہ گھر چلا جائے اور والدین کی زیر نگرانی رہے۔ جب تک بچہ 17-18 سال کا نہیں ہو جاتا، میری ناقصی رائے ہے کہ اس بچے کو والدین کی زیر نگرانی رہنا چاہیے۔ وہ اور کوئی بھی استاد مدرسہ کتنا بھی اچھا کیوں نہ ہو، یاد رکھیں وہ اس کی وہ نگرانی نہیں کر سکتا جو والدین کر سکتے ہیں۔ تو مغرب سے پہلے بچہ والدین کی نگرانی میں چلا جائے، اور دن میں یہاں نگرانی میں ہوگا۔ میں نے اس سے پہلے ہی جامعہ نے ہم نے یہاں وہ کیمرہ سسٹم بھی، تاکہ اس کی پوری نگرانی پیچھے بھی ہو رہی ہو، جو بچہ ہے اس کی جو حرکات ہیں یہاں بھی نوٹ ہو اور ہمارے علم میں ہو۔ تو انشاءاللہ العزیز اس انداز کا ہم یہاں حفظ کا آغاز کر رہے ہیں۔ جو احباب ایسے خواہش مند ہوں تو 30 تاریخ کے بعد سے داخلے کا آغاز ہوگا 15 تک، انشاءاللہ 15 سے کلاس بیٹھ جائے گی۔ اسی طرح مغرب سے عشاء درجہ حفظ، درجہ ناظرہ، مغرب سے عشاء ناظرہ کلاس کا آغاز ہوگا۔ اس کے لیے ٹیچر الگ رکھے گئے، اور وہ بھی روایتی طریقے سے نہیں، انشاءاللہ اس سے ہٹ کر ان بچوں کو ناظرہ کی تعلیم دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ باقی اسلامی آداب بھی، اسلامی تربیت بھی، جیسے آپ نے دیکھا ابھی بچوں کو 40 اسباق، اور اس کے اندر 40 احادیث، 40 عقائد، کچھ دینی اخلاقیات، آداب، اسی طرح ان بچوں کو ناظرے کے اندر بھی یہ ساری چیزیں سکھائی جائیں گی، اس لیے کہ علم سے کہیں زیادہ تربیت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر علم ہو تربیت نہ ہو تو یاد رکھے وہ علم بھی وبال بن جاتا ہے۔ علم تھوڑا ہو تربیت زیادہ ہو تو اس کا نور ہوتا ہے۔ تو یہ انشاءاللہ العزیز یہاں اہل علاقہ ہی کا اصرار تھا۔ یہ ارزاق ولاس کے بچے ہیں، ہمارے پامبیو کے بچے ہیں ناظرہ قرآن کریم کے لیے، تو والدین تشریف لائے ہوئے ہیں، ان سے بھی درخواست ہے کہ وہ اپنے بچوں کو 30 کے بعد وہ رابطہ کریں اور اپنے بچوں کو بھیجیں، آ کر خود بھی۔ صرف بچوں کی تعلیم نہیں، اگر بڑے بھی آنا چاہیں تو ان کے لیے بھی یہاں نظم ہے، انشاءاللہ العزیز ان کو بھی پڑھایا جائے گا۔ تو یہ اعلان بھی کرنا تھا جو آپ نے سماعت فرمایا۔ باقی مزید معلومات آپ آفس ٹائم میں آ کر لے سکتے ہیں۔